औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, मैं हूँ फैसल सैयद। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन, ताज़ा तरीन सूरत हाल मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम होने की बजाय मज़ीद हालात बिगड़ते जा रहे हैं। अभी क्या होने वाला है और क्या हो रहा है, इस पे बात करते हैं। आपको मालूम है कि इमरान खान साहब ने जलसे का ऐलान कर रखा है बुध वाले दिन। जनाब, हुकूमत में इस वक्त हलचल थरथल्ली मची हुई है। पुलिस है कि वो रुकने का नाम नहीं ले रही, और इस वक्त पीटीआई के साथ जो है वो हुकूमत क्या करने जा रही है, इस पे बात करते हैं। आज इमरान खान साहब ने अपना अहम खिताब किया। उसमें उन्होंने हालात व वाक़यात पर बड़ा भरपूर अंदाज में अपना लहे अमल सामने रखा और आइंदा क्या करने वाले वो भी सामने रखा। उन्होंने भरपूर मजम्मत की कि उनके साथ जो कुछ हुआ अजमान पार्क में उनकी गैर मौजूदगी में, और फिर इस्लामाबाद में जैसे उनके साथ वाक़या रुनमा हो, उस पर बात की। मगर अब बात करते हैं हुकूमत क्या करने जा रही है। इस वक्त लेटेस्ट पोजीशन ये है कि पीटीआई के रहनुमाओं कारकुनों की पकड़ धक्कड़ का सिलसिला शुरू हो चुका है। आईजी पंजाब की तरफ से कारकुनान और लीडरान की फहरिस्त जारी कर दी गई है। 102 कारकुन और लीडर हैं जिनकी फहरिस्त जारी की गई है, जिनको कुछ को गिरफ्तार कर ली गए, कुछ के घरों में छापे मारे जा रहे हैं। इस्लामाबाद में शिबली फराज साहब के घर पर छापा मारा गया, दरवाज़ा तोड़कर दाखिल हुई पुलिस। घर में जाकर ख़वातीन और बच्चों को वही हथकंडा सबको हरासां करने के बाद पुलिस वापस चली गई। अभी मैं एक और वीडियो देख रहा था, इस्लामाबाद में है या किस शहर में है, किसी चैनल पे, वहाँ भी पुलिस किसी कारकुन है या लीडर है उसके घर में दाखिल हुई है। वहाँ पर ख़वातीन को उन्होंने दरवाज़ा तोड़ कर दाखिल हो रहे हैं। हर जगह दरवाज़ा तोड़ कर दाखिल होते हैं। वहाँ उनके घर में मेहमान आए हुए थे, उनको पुलिस उठाकर साथ ले गई है। ख़वातीन को, बच्चों को जो है, बच्चे रो रहे थे, बिलक रहे थे और मजम्मत कर रहे थे, हुकूमत को अच्छे अल्फाज में याद कर रहे थे। ये फीडबैक है आवाम का जो इस वक्त एक्शन हो रहा है, और हुकूमत ये सोचती है, और सियासी पार्टियां जो हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा है वो ये सोचती हैं कि शायद इस तरह उन्हें अवामी हमायत मिल जाएगी, जो कि मज़ीद नेगेटिव होती जा रही है और पीटीआई का पलड़ा भारी होता जा रहा है। अभी तक जो है उनका ग्राफ कम नहीं हुआ, बल्कि वो मज़ीद बढ़ता जा रहा है। आज पीएमएल ज़ियाउल हक जो है, उन्होंने, जनाब इजाजुल हक, उन्होंने आज पीटीआई में शमूलियत का ऐलान कर दिया। अपने साथियों समेत उन्होंने पीटीआई में शमूलियत का ऐलान किया और उन्होंने कहा कि मैं आइंदा इलेक्शन पीटीआई के साथ मिलकर लड़ूंगा। ये है हुकूमती ऑपरेशंस, हुकूमती सख्तियाँ, हुकूमत के हथकंडे। उसके जवाब में लोग जो हैं वो पीटीआई के साथ मिलते जा रहे हैं। ये लीडरान हैं। यहाँ पर आप क्या सोचते हैं? अवाम हुकूमत के जो इक़दामात हैं उनसे मुतासर हो रही है? वो हुकूमत से जो है, क्या हुकूमत के पलड़े में उनका वज़न आएगा? हरगिज़ नहीं। अवाम जो है वो मज़ीद टूटती जा रही है इन सियासी पार्टियों से जो इस वक्त हुकूमत का हिस्सा हैं। आज प्राइम मिनिस्टर हाउस में भी अहम इजलास हुआ इलेक्शनों के हवाले से, और कल जो है वो सारे इत्तेहादी जमातों का एक इजलास है जिसमें आइंदा का लहे अमल तय किया जाएगा। आपको मालूम है कि इसमें इलेक्शन को डिले करवाने के हवाले से और इमरान खान को निशाने इबरत बनाने के लिए सिर्फ दो जमातें जो हैं वो मुतहर्रिक हैं और वो रिवेंज लेना चाहती हैं। एक है पाकिस्तान मुस्लिम लीग और दूसरे पे मौलाना फजल रहमान। पीपल्स पार्टी ऑलरेडी ऐलान कर चुकी है कि वो इनके साथ इस मामले में नहीं है।
اب مولانا فضل الرحمان کی آپ گفتگو دیکھیں اور ان کا عمران خان کے ساتھ جو ہے نفرت انگیز رویہ جو ہے وہ سارا کچھ آشکار کر دیتا ہے. اسی طرح پی ایم ایل این کی طرف سے بھی آپ دیکھیں کہ ایک سیاسی جماعت ہے، بہت بڑی سیاسی جماعت ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، جس کو یہ اپنے ہاتھوں سے ڈبو رہے ہیں، اپنے ہاتھوں سے برباد کر رہے ہیں. اور مولانا فضل الرحمان کا تو آپ کو معلوم ہی ہے کہ ان کی کتنی ساری سیاسی ساکھ ہے. پی ایم ایل این جو ہے سب سے زیادہ جو ہے اپنا نقصان کر رہی ہے. اپنی اتنی بڑی جماعت کو سمیٹتے سمیٹتے وہ پتہ نہیں پیپلز پارٹی کی طرح شاید لاہور میں بھی نہیں رہے گی. یہ افسوس کا مقام ہے کہ اتنی بڑی جماعت جس نے اس ملک میں کام بھی کیا ہوا ہے، اس ملک میں ان کے کام بولتے ہیں، انہوں نے اپنے آپ کو برباد کر لیا. عوام نے ان کو چھوڑ دیا. عوام پی ٹی آئی کی طرف دیکھ رہی ہے. عوام پی ٹی آئی کے لیڈر کے لیے اپنی جان دینا چاہتی ہے. عوام پی ٹی آئی کے لیڈر جو ہے اس ہی سے اپنی امیدیں وابستہ کر چکی ہے، کیونکہ یہ لوگ جو آئے ہیں یہ عوام کو ایک سبز باغ دکھا کر آئے تھے جو کہ خوفناک خواب ثابت ہوا. اب اس وقت پکڑ دکڑ شروع ہے اور اس وقت یہ بھی اطلاعات ہیں کہ شاید آج رات زمان پارک پہ پھر آپریشن کیا جائے گا، کیونکہ یہ کھیل رکنے والا نہیں ہے. کھیل کیا ہے؟ کھیل یہ ہے کہ عمران خان کو کسی طریقے سے مزید مقدمات میں الجھایا جائے، وہ الیکشن کمپین نہ کر سکے، وہ کسی طرح کا سیاسی جلسہ نہ کر سکے. اب بدھ والا جلسہ جو ہے وہ اس نے ان کی نیندیں اڑائی ہوئی ہیں. انہیں معلوم ہے کہ اس میں کتنے لوگ آئیں گے، انہیں معلوم ہے کہ لوگوں کو لایا نہیں جاتا، لوگ خود آتے ہیں. انہیں معلوم ہے کہ اس میں جلسے میں وہ جلسہ نہیں ہوگا، وہ مہان جلسہ ہوگا، میگا جلسہ ہوگا. اس خوف میں مبتلا ہے. کیا خوف ہے کہ یہ اتنی بڑی تعداد میں جب وہ اتنا بڑا جلسہ ہوگا تو اسے یہ ایکسپوز ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہ ابھی تک کوئی جلسہ نہیں کر سکے. ان 14 جماعتوں میں سے آپ بتائیں کسی نے جلسہ کیا ہو؟ انتخابات کا خوف، عمران خان کی پاپولیرٹی ملا کر حکومت کے لیے ایک چیلنج بن چکی ہے، جو جائز ناجائز کسی بھی طریقے سے عمران خان کو جو ہے راستے سے ہٹانا چاہتے ہیں. اب پکڑ دکڑ کا جو سلسلہ شروع ہوا ہے یہ دیکھیں کہاں جا کے رکتا ہے. یہ رکنے والا نہیں ہے. یہ چاہتے ہیں ان کا بس چلے تو اس وقت جو اگر 4 کروڑ 5 کروڑ 6 کروڑ یا 10 کروڑ لوگ جو ہے جو پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں، یہ سب کو سب جیلوں میں ڈال دیں، یہ سب کو اڑا دے، بم مار کے اڑا دے، تاکہ عمران خان کی حمایت کسی طرح ختم ہو. کاش ساری جماعتیں بالخصوص پی ایم ایل این اپنا بیانیہ، سٹرانگ بیانیہ جو عوام کے قابل قبول ہو، جو عمران خان کی ٹکر کا بیانیہ ہو، جو عمران خان کا مقابلہ کر سکے، وہ لے کر عوام میں آئے. الیکشن کا اعلان کر دے، شاید بچت ہو جائے. الیکشن کا اعلان نہیں کرائیں گے، زبردستی کریں گے، اس طرح پکڑ دکڑ کریں گے، تشدد کریں گے تو لوگوں کو آپ مزید اپنے خلاف کر لیں گے، مگر اقتدار جو ہے اس کو طول نہیں دے سکیں گے. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد.